अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शाहीन और आप देख रहे हैं आशियाना शाहीन का। जीते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और भाई देखते रहिए आशियाना शाहीन का। और शाहीन के आशियाने में है रूहानी बातें और अल्लाह ताला से करीब कर देने वाली बातें, और हर जुमे को है अजाइबुल कुरान। और इसके अलावा जितनी भी मशहूर शख्सियात हैं, मैंने कोशिश की है कि मैं उनके बारे में जितना मैंने पढ़ा है किताबों में उतना जो है उनके बारे में अपने आजकल के बच्चों को बता सकूं जो नहीं जानते हैं उनके बारे में। मसलन है मौलाना रूमी, शेख सादी, हारून रशीद, मामून रशीद, बहलोल, अयाज, इस तरह के बहुत सारे ऐसी मशहूर शख्सियात जो अब हमारे साथ नहीं है, यानी बरसों सदियों पुरानी बातें हैं जो कि हमारे आजकल के बच्चे नहीं जानते, और हम जो जानते हैं वो इसलिए जानते हैं कि किताबों के ज़रिए हमने पढ़ी हैं बहुत सारी वो किताबें जिनका मुझे है बहुत ज़्यादा शौक़। लेकिन आज जो मैं बात करूँगी ना, वो आपसे बात करूँगी मोहब्बत के बारे में। मोहब्बत क्या है? मोहब्बत अल्लाह से वो मोहब्बत जो हम करते हैं, लेकिन जिस तरह हम मोहब्बत करना चाहते हैं या जिस तरह हम मोहब्बत का नतीजा हासिल करना चाहते हैं ना, हमें वो नहीं मिलता। तो इस तरह मैं आपको बताऊंगी कि एक जो है ना बहुत ज़्यादा तजर्बाकार, आलम दीन, मामला फ़हम, कुछ किताबों से बहुत ज़्यादा आशनाई रखने वाले, वो जो हैं वो गए अपने पीर के पास और पीर साहब से जाके कहा कि पीर साहब, अरसा हो गया है नमाज पढ़ते, तिलावत करते, सदका देते, ज़कात और इसके अलावा बहुत सारी वो इबादत जो कि मेरी ज़िंदगी का हासिल है। मैं वो हर वक्त इबादत में मशगूल रहता हूँ, लेकिन अल्लाह ताला की मोहब्बत हासिल करने में कामयाब नहीं हो सका। मेरे दिल में जो लगन है, जलन है, तड़प है, तो मेरे अंदर की वो कैफियत बेदार नहीं होती और मुझे अल्लाह ताला की वो मोहब्बत हासिल नहीं होती जो मैं चाहता हूँ। इसलिए मेरे अंदर लगन, जलन, तड़प हद से ज़्यादा है। तो मेरी समझ में नहीं आता मैं क्या करूँ। अब मैं करूँ तो क्या करूँ? पीर साहब, इस मामले में आप मेरी रहनुमाई कीजिए। पीर साहब ने कहा कि देखो, मैं ये हरगिज़ नहीं कहूँगा कि तमाम जो है हुकूक से दस्तबरदार हो जाओ या तमाम बातों से दूर हो जाओ और सिर्फ़ इबादत में मगन हो जाओ, ऐसा मैं हरगिज़ नहीं कहूँगा। कहूँगा तो मैं सिर्फ़ इतना कहूँगा कि भाई, अगर तुम अल्लाह ताला के सामने जाओ ना, अल्लाह ताला से मोहब्बत करो तो बस सिर्फ़ इतनी करो जितना 1 साल का या 1.5 साल का बच्चा अपनी माँ से करता है, जितना 2 साल का बच्चा, 1.5 साल का बच्चा अपनी माँ से करता है। बड़ी हैरत से पूछा उन आलिम दीन जो थे, बुजुर्ग थे, उन्होंने बड़ी हैरत से पूछा अपने पीर साहब से कि पीर साहब, आप क्या कह रहे हैं? मैं तो आपसे बता रहा हूँ कि मैं अभी 70-75 साल हो गए मुझे अल्लाह ताला की इबादत करते, नमाज़ें पढ़ते, और जो है ना मेरे दिल में वो कैफियत बेदार नहीं हुई, मुझे वो कैफियत नसीब नहीं हुई जो कि मुझे अल्लाह ताला से करीब कर सके। और आप कह रहे हैं कि 1.5-2 साल का बच्चा बन जाओ? मैं समझा नहीं। तो पीर साहब ने कहा कि देखो, मैं तुम्हें बताता हूँ, मैं तो तुमसे ये कह रहा हूँ ना कि बस तुम जो 70 साल में 75 साल में तुम्हें इबादत में नहीं मिला ना, तो 1.5-2 साल का बच्चा बनने के बाद उस बच्चे की एक अदा में तुम्हें अल्लाह ताला मिल जाएगा। तो वो जो थे बुज़ुर्ग आलिम दीन, वो बड़े हैरान हुए। उन्होंने कहा कैसे? मैं समझा नहीं पीर साहब। तो पीर साहब ने कहा कि देखो, मैं तुम्हें बताता हूँ। एक महफ़िल है, छोटी सी महफ़िल है, 100-150 ख़वातीन है वहाँ पे, एक महफ़िल है, लेकिन सारी ख़वातीन जो है ना, सबके लिबास एक से हैं, सबके हाथ में एक जैसे खिलौने हैं, सबके मसनद एक जैसी है। अब उस महफ़िल में क्या होता है कि किसी खातून की गोद में 1.5 साल का या 2 साल का बच्चा है, उसको कोई चीज़ नज़र आती है, खिलौना नज़र आता है, चमकती हुई कोई चीज़ नज़र आती है, तो वो क्या करता है, थोड़ी देर के लिए अपनी माँ के ऊपर से ना तवज्जो हटा लेता है और छोटे छोटे कदम उठाता हुआ ना उस चीज़ की तरफ जाता है जो उसको मुतवज्जा कर रही है, जो उसको दूर से अच्छी लग रही है। वो वहाँ पर जाता है धीरे धीरे चलता हुआ। क्या होता है, उससे जो बड़े बच्चे होते हैं ना,
یا اس کے ساتھ کے جو بچے ہوتے ہیں وہ کھلونا اس سے چھین لیتے ہیں یا وہ چیز اس سے لے لیتے ہیں، تو اس کے ذہن میں پہلا خیال کیا آتا ہے؟ منہ بسورتا ہے، روتا ہے، اور پہلا خیال پتہ ہے کیا آتا ہے؟ اپنی ماں کا، کہ ماں کہاں ہے۔ اب وہ پلٹتا ہے، محفل کی طرف دیکھتا ہے۔ اب ساری محفل میں سارے مسند ایک جیسی ہے، اور تمام خواتین کے لباس ایک جیسے ہیں، تمام خواتین کے جو ہاتھ میں کھلونے ہیں وہ بھی بالکل ایک جیسے ہیں۔ وہ پلٹتا ہے دھیرے دھیرے، چھوٹے چھوٹے قدم اٹھا کے، منہ بسورتا ہوا جو ہے نا آ کے، اور جو سامنے خواتین ہوتی ہیں نا جو قریب ہوتی ہیں ان کے پاس جا کے کھڑا ہوتا ہے، لیکن کیا لپک کے ان کی گود میں جاتا ہے؟ تھوڑی دیر کے لیے توجہ ضرور دیتا ہے، لیکن جو ہے وہ کھلونا دیکھ کے خوش ہوتا ہے، کھلونے کی طرف ہاتھ بھی بڑھاتا ہے، اس کے بعد پھر وہ ٹھٹک جاتا ہے، اور پھر غور سے ان خاتون کا چہرہ دیکھتا ہے جو اسے کھلونا دے رہی ہیں، اور پھر منہ بسور کے رونا شروع کر دیتا ہے۔ اس کے دماغ میں یہ بات ہوتی ہے کہ یہ میری ماں نہیں ہے۔ پھر آگے بڑھتا ہے، پھر آگے بڑھا تو دوسری عورت وہ ویسے ہی کھلونا ہے اس کے پاس، یا ٹافی ہے یا کوئی چیز ہے، اسے دے رہی ہے، بہلا رہی ہے، اس سے پیار سے بلا رہی ہے۔ وہ تھوڑی دیر کے لیے ٹھٹکا، قریب گیا، لیکن جب چہرہ دیکھا نا تو سمجھ آیا کہ یہ تو میری ماں نہیں ہے، لہٰذا پھر منہ بسور رہا ہے، آواز نہیں نکال رہا، منہ بسور رہا ہے، اور دھیرے دھیرے قدم اٹھاتا ہوا محفل کے طرف جا رہا ہے، اور چاروں طرف اس کی نگاہیں جو ہے نا صرف اور صرف کس کو تلاش کر رہی ہیں؟ اپنی ماں کو تلاش کر رہی ہیں۔ اب تلاش کرتے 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 چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتے جب اپنی ماں کے سامنے پہنچا نا تو دونوں کی روحیں تڑپ گئیں محبت میں۔ اے ہائے کہ میری ماں مل گئی مجھے، بس چپٹ گیا اور چیخ کے رو دیا۔ ابھی تک تو وہ آواز نہیں نکال رہا تھا نا، صرف منہ بسور رہا تھا، لیکن جب ماں کے سینے سے لگا نا تو چیخ کے رونے لگا۔ تو مولانا، کیا تم راستہ نہیں بھول گئے؟ کیا تم نہیں بھٹک گئے؟ کیا تم دنیا کی رنگینیوں میں گم نہیں ہو گئے؟ تو جب ایک 1.5 سال 2 سال کا بچہ پوری اتنی ساری خواتین میں اپنی ماں کو تلاش کر سکتا ہے، تو صوفی کیا تم اس بھری دنیا میں رب کو نہیں ڈھونڈ سکتے؟ رب کو نہیں پا سکتے؟ اسی لیے کہتا ہوں کہ بن جاؤ 1.5 سال کا بچہ، 2 سال کا بچہ جو صرف اپنی ماں کو دیکھتا ہے۔ تھوڑی دیر کے لیے بھٹک گیا تھا، گم ہو گیا تھا، راستہ بھول گیا تھا، منزل سے بھٹک گئے ہو، تم راستہ بھول گئے ہو، لیکن تمہیں اللہ تو یاد ہے نا۔ تو ڈھونڈ لو پوری بھری دنیا میں اپنے رب کو، اور چلے جاؤ اس جانماز پر، اس سجدے میں کہ پھر صرف تم ہوگے اور تمہاری سرگوشی، تم ہوگے اور تمہارے آنسو، تم ہوگے اور تمہاری آہیں، تم ہوگے اور تمہاری فریاد، تمہارے گناہ جو تمہیں یاد دلا رہے ہوں گے کہ میں بھٹک گیا تھا، میں دور ہو گیا تھا، میں نماز سے بھی غافل ہو گیا تھا، صرف اور صرف تم ہوگے اور تمہارا اللہ ہوگا۔ تو صوفی ڈھونڈ لو اپنے رب کو اور بچہ بن جاؤ اس کے سامنے، تاکہ تم اس کو پا سکو، تمہیں وہ محبت، وہ قربت میسر آ سکے جو کہ تم اپنے اللہ سے چاہتے ہو۔ آج کی میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو نا تو کر دیجیے گا جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب، اور بھئی اپنی خوبصورت رائے کا اظہار بھی کرنا نہیں بھولیے گا، اور پسند آئی تو لائک بھی کر دیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، زندگی رہی تو پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔ ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے۔